बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पंजाब टॉक और मैं हूं सोबान कुरैशी। नाजरीन, इस वक्त पाकिस्तानी सियासत में काफ़ी हलचल दिखाई दे रही है। हुक्मरान जमात की कश्ती बिलखुसूस शदीद भूचाल की जद में नज़र आ रही है। अगर देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इतना परेशान अपोजिशन या इत्तेहादी जमातें नहीं कर सके जितना खुद जमात के अंदर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुँच रहा है। अगर पिछले एक दो दिनों की अहम डेवलपमेंट्स की बात करें तो पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च जो इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद है, जहां कल रात बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने धुआंधार खिताब भी किया है। दूसरी जानिब तहरीक अदम एतमाद की तहरीक पेश करने के लिए कौमी असम्बली का इजलास बुलवाने के लिए रिक्वेजिशन भी जमा करवा दी गई है, जिसके बाद कहा यह जा रहा है कि कानून के तहत 14 दिन के अंदर अंदर स्पीकर साहब को इजलास बुलवाना होता है। इसी तरह तहरीक इंसाफ के नाराज अरकान और उनसे मिलकर बनता हुआ ब्लॉक भी हुकूमत के लिए इस वक्त शदीद मुश्किलात खड़ी करता नज़र आ रहा है। पहले मामला सिर्फ जहांगीर तरीन साहब तक महदूद था, मगर अब अब्दुल अलीम खान की एंट्री के बाद ग्रुप काफ़ी मजबूत होता दिखाई दे रहा है। दावा यह किया जा रहा है कि लगभग 40 से 60 अरकान असम्बली वो हैं जो इस वक्त उनके साथ राब्ते में हैं, जिनमें सूबाई वज़रा भी शामिल हैं। और 2 रोज़ कबल तो हमने देखा कि वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब कह रहे थे कि कोई मसला नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में सिर्फ एक ही ग्रुप है जो इमरान खान साहब का है। मगर अब उनकी वो बात रद्द कर दी गई है, खुलकर 2 ग्रुप सामने आ गए हैं। इसी दौरान हमने कल देखा कि जहांगीर तरीन ग्रुप और काफ लीग के इत्तफाक से ये बात भी सामने आ चुकी है कि उस्मान बुज़दार को हटाकर कोई और वज़ीर आला लगाया जाए। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत भी उस्मान बुज़दार को हटाने का मुतालबा कर रही है और इत्तलात के मुताबिक वज़ीर आला ने वज़ीर आज़म इमरान खान को खुद इस्तीफ़ा देने की पेशकश की है, लेकिन इमरान खान साहब फ़िलहाल इस कुर्बानी के मूड में नज़र नहीं आ रहे। इसके अलावा तहरीक अदम एतमाद के हवाले से कल फजलुर रहमान साहब ने, आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ ने भी मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसके बाद शहबाज गिल और तरीन ग्रुप की जानिब से भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई हैं। आज के प्रोग्राम में इन्हीं तमाम पॉइंट्स पर और आने वाले दिनों के मंजरनामों पर गुफ्तगू करने के लिए हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं फ़ोन लाइन पर सीनियर तहक़ीक़ात कर्नल रिटायर्ड राजा वसीम साहब मौजूद हैं, सीनियर कानूनदान एडवोकेट चौधरी अबरार हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं और सीनियर सहाफ़ी कमर गिलानी साहब भी हमारे साथ फ़ोन कॉल पर मौजूद हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन कर रहे हैं मीर सैयद वासिफ हैदर साहब। और कुछ देर में हमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मेंबर नेशनल असम्बली अली गौहर साहब भी ज्वाइन कर लेंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मेंबर प्रोविंशियल असम्बली पंजाब बैरिस्टर वसीम खान बादुज़ई भी हमें ज्वाइन करेंगे। तो सबसे पहले मैं अपने मौजूद तमाम मेहमानों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। कर्नल रिटायर्ड राजा वसीम साहब, हालात आपके सामने हैं, काफ़ी सियासत के अंदर हलचल नज़र आ रही है, आपका तजुर्बा क्या कहता है? आने वाले दिन बिलखुसूस 15-20 दिन पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के हवाले से कितने अहमियत के हामिल हैं? शायद उनकी लाइन ड्रॉप हो गई है। कमर गिलानी साहब, आप लाइन पर मौजूद हैं? जी, तो सीनियर सहाफ़ी की हैसियत से आप किस तरीके से इस तमाम इन्वायरमेंट को देख रहे हैं? क्या लगता है कि आने वाले जो 15-20 दिन हैं ऊंट किस करवट की तरफ बैठने को आपको लग रहा है कि बैठने जा रहा है? ये देखें कि अभी जो सूरत-ए-हाल ताज़ा एक हफ्ते के अंदर बनी है और दिन ब दिन ये ऐसी सूरत-ए-हाल बनती जा रही है कि इससे हर घंटा क्या हर 5 मिनट बाद कोई ब्रेकिंग होती है। तो ये अभी जो सूरत-ए-हाल बन रही है ये एक सियासी लड़ाई नहीं है, सियासी जो है बका की जंग बन चुकी है। और ये अभी जो अगर आप इसकी ऑब्जर्वेशन निकालें तो ये पूरा मुल्क एक तरफ, महंगाई एक तरफ, बाकी चीजें एक तरफ, लेकिन ये ज्यादातर हमें जो देखने को मिल रहा है हर सियासतदान और हर सियासी जमात उसके अंदर गिरोह बने हुए हैं। और ये खालतन अभी अगर इसको ये कहें कि ये वफादात की सियासत चल रही है जो कि मुल्क के लिए पहली दफा हमने देखा है कि इस कदर ये मफादात की जो सियासत है इससे इस कदर हर सियासी जमात अपना वजन उतारने के लिए इस कदर कशमकश में गिरफ्तार है कि तमाम सियासी जमातें एक दूसरे को जज करने में लगी हुई हैं। अगर हम मौजूदा हुक्मरान सियासी जमात की बात करें तो इससे पहले हम अगर अपोजिशन को लें, अपोजिशन की जमातों के अंदर 3 बड़ी जमातें हैं, मुस्लिम लीग नून है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, उसके बाद उसके साथ दीगर जमातें जो है ये एक तरह तकरीबन छोटी बड़ी अगर मिलाएं तो 4 से 5 ये बड़ी जमातें बनती हैं। इनके अंदर भी छोटे छोटे गिरोह बने हुए हैं जो कि चाहते हैं कि हमारी जो है ना वो बात मानी जाए। इसी तरीके से अगर हम हुक्मरान जमात को आज से तकरीबन 1 महीने पहले हम ये कह सकते थे कि मुतहद देख रहे थे, लेकिन 1 महीने के बाद अभी 1 हफ्ते के अंदर अंदर
ہم دیکھ رہے ہیں کہ روزانہ ایک نیا جو ہے نا گروپ وہ دوسرا حکومت کے مخالف ہی آ کے کھڑا ہے، حکومت کے اندر ہوتے ہوئے حکومت کے مخالف ہی آ کے کھڑا ہے، جو کہ ملکی سیاست کے لیے ایک انتہائی خطرناک چیز بھی ہے۔ اور اس سے اگر ہم یہ دیکھیں، اگر اتنی اپوزیشن جماعتیں آ جائیں گی، اتنی اپوزیشن جماعتیں آ جائیں گی، ایک حکومت بنے گی جو بھی بنے گی، اگر یہی حکومت رہتی ہے تو یہ ایک حکومت رہے گی۔ اس کے مخالف اگر اتنی اپوزیشن جماعتیں آئیں گی تو یہ ملک کیسے سروائیو کرے گا، کس طرح یہ مفادات کی جنگ ختم ہوگی، یہ ابھی تک یہ ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ دوسری طرف اگر یہ ہم بات کریں کہ وزارت اعلیٰ کی ایک لڑائی چل رہی ہے، دوسری لڑائی چل رہی ہے وزارت عظمیٰ کی۔ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ وزیر اعظم عمران خان کو ہٹانے کے لیے ڈاکٹر کیے ہوئے ہیں، اور وزارت عظمیٰ کے لیے ان کا ٹارگٹ ہے کہ کسی صورت وزیر اعظم عمران خان جو ہے وہ حکومت سے نہ رہے، کیونکہ ان کا حکومت سے رہنا ان کی باقی جماعتوں کی سیاسی جو بقا ہے اس کا اختتام ہے۔ اور یہ اسی طریقے سے وزیر اعلیٰ پنجاب ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب کو اس لیے یہ سائڈ کارنر کر رہے ہیں کہ یہ جو بھی وزیر اعلیٰ بنے گا اس کی ملک کا سب سے بڑا جو صوبہ ہے پنجاب، اس کو ٹیک اوور کیا جائے گا، اور ٹیک اوور کرنے کے بعد بہت آسان ہو جاتا ہے اس کے بعد جا کے اگر وزارت عظمیٰ عمران خان نہیں رہتے تو وزارت عظمیٰ کو بھی ٹیک اوور کیا جائے گا۔ یہ اصل ان کا ٹارگٹ ہے، یہی ان کے مفادات ہیں جس سے ملک کا نہیں سوچا جا رہا، ملکی جو مسائل ہیں، جو ملکی انٹرنیشنل جو ایک طرح یہ ایشوز چل رہے ہیں ان کا نہیں سوچا جا رہا۔ لیکن یہ جو بھی ہے، جو بھی جس طرح بھی ہے، اگر ہم اس کے الٹرنیٹ دیکھیں کہ جو لیڈرشپ ہے ہماری وہ کوئی بھی ایک لیڈرشپ نظر نہیں آ رہی۔ اگر اپوزیشن جماعتوں سے ہم دیکھیں گے کہ کوئی ایک اپوزیشن جماعتوں سے ایک لیڈر آ جائے گا، ایک لیڈر آ کے ملک کا نظام چلائے گا، وہ ہمیں ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ یہ اسی طرح کی کھچڑی بن رہی ہے، اور یہ بن کے آگے کیا ہوتا ہے یہ تو ابھی کوئی بندہ اس کو کوئی بھی تجزیہ نگار ٹھیک ہے قمر گیلانی صاحب، ٹھیک ہے قمر گیلانی صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا، ٹھیک ہے۔ راجہ وسیم صاحب آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے؟ آنے والے دنوں کے اندر حالات کیا صورتحال اختیار کر رہے ہیں؟ کیا وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب کو قربان کیا جائے گا، یا عمران خان صاحب اپنی ضد پر قائم رہیں گے کہ وہ ان کے وسیم اکرم پلس اور انضمام الحق پلس ہیں اور آخری دم تک ان کو نہیں ہٹایا جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بزدار صاحب کل اپنا ریزائن دے رہے ہیں پی ایم کو، اور اپنا پیج بھی سارا ڈال دیا جو ضروری صاحب کے لیے، لیکن پھر آپ نے دیکھا رات کو ایک ایکٹیویٹی جو شجاعت حسین صاحب پہنچ گئے وہاں پہ جی پی ڈی ایم کے پاس، مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس، جی سوری جی پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس جی، اور فضل الرحمان کی جو بات تعزیہ سے ہوئی ہے ان کی ملاقات کے بعد وہ بھی خاصی راز نہیں ہے۔ جو گلزار صاحب کے جو تعیناتی ہے جب سے آئے ہیں، گلزار صاحب ایک کمزور شخصیت ہے، شاید اسی لیے انہیں بلایا گیا تھا تاکہ سینٹر سے بیٹھ کے اسے کنٹرول کیا جائے، اور 63% پنجاب ہے اسے خود چلایا جائے، کسی کے حوالے نہ کیا جائے، کیونکہ جو پنجاب میں آئے گا رول کرے گا وہ پورے پاکستان کو ٹیک اوور کرے گا۔ ہم دیکھتے رہے ہیں نواز شریف صاحب بھی پنجاب کے وزیر اعلیٰ بنے تھے، مرکز میں بی بی کی حکومت تھی، اور پھر وہ چھوٹا سا لیڈر لوکل لیڈر لاہور کا لیڈر آپ دیکھا پورے پاکستان کا لیڈر بن گیا۔ پنجاب کی بڑی پاور ہے، نیازی صاحب کی ظاہر ہے آخری حد تک کوشش ہوگی کہ گلزار صاحب کو رکھا جائے، لیکن اب ان کا رہنا جو کرنا وہ آ نہیں رہا، بہت مشکل ہے، ابھی جانا ہی ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا۔ سید واصف حیدر صاحب، پہلے میں چاہتا ہوں کہ جو کل پی ڈی ایم کی جانب سے مشترکہ طور پر پریس کانفرنس کی گئی ہے، ہم اس کا جو شارٹ ہے کلپ ہے وہ سن لیں، اور اس کے بعد پھر میں آپ سے پوائنٹ لیتا ہوں۔ تو پروڈیوسر صاحب وہ کل والی پریس کانفرنس چلائیے گا۔ جب یہ وزیر اعظم نہیں تھے سب نے مل کر سی بیک میں کیڑے نکالے، حتیٰ کہ بدقسمتی سے کرپشن کی باتیں کی۔ وہ ملک عمران اسماعیل، جب علی حیدر جو خاصی وزیر ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اسد عمر بھی وزیر اعظم کے ساتھ اس ملاقات میں موجود تھے، اور اس ملاقات میں جو سیاسی صورتحال ہے اس پر بات چیت ہوئی، ترقیاتی منصوبے ہیں صوبے میں جاری ان کے حوالے سے بات چیت ہوئی، اور خاص طور پر اس موقع پر نے وزیر اعظم کو مکمل تعاون کا
यकीन दिलाया। और हमारे इस्लामी ममालिक में यूरोप में अभी जो वज़ीर आज़म जो हैं अब गवर्नर हाउस में इस वक्त पहुंच चुके हैं। वहाँ पर वो वर्कर्स कन्वेंशन हो रहा है हमारे यूरोपीय यूनियन और उससे वो खिताब करेंगे और वहाँ पर वर्कर्स जो हैं इंतहाई पुरजोश नजर आ रहे हैं। एमपीएम की क़यादत के साथ जो मुलाकात हुई सियासी सूरत-ए-हाल के ऊपर तफसील से तबादला ख्याल हुआ। कराची में जारी जो तरक्याती मंसूबे हैं बिल्कुल वफाकी हुकूमत की तरफ से जो मंसूबात जारी हैं उसके ऊपर बातचीत हुई। वफाकी वज़रा वज़ीर आज़म के साथ मौजूद थे और एमपीएम की क़यादत की तरफ से वज़ीर आज़म को मुकम्मल यकीन दहानी कराई गई है। इस वक्त वज़ीर आज़म जो है गवर्नर हाउस में कारकुनों से खिताब करने के लिए कुछ ही देर में वो खिताब करने वाले हैं। और ये अपना फैसला हम सब ने जो मिलकर किया मुशावरत के साथ, इमरान खान को मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई गई है। मौलाना साहब ने नहीं किया और बाकी जो हमारे अकाबरीन कुनों से खिताब भी करेंगे। दूसरे हमारे साथी उन्होंने इज़हार नहीं किया पाकिस्तान के 22 अवाम की ख्वाहिश जो कि दिन रात आसमान को देखते हैं और अल्लाह ताला से दस्त दुआ है कि या अल्लाह कब इस बदतरीन नाइल और करप्ट हुकूमत से जान छूटेगी। तो आज ये कहना कि जनाब ये फॉरेन कॉन्स्पिरेसी है, यानी बाहर के ममालिक के साथ इन्होंने कॉन्स्पिरेसी की है, मुझे बताएं कि जो तारीख की सबसे ज्यादा महंगाई हुई है ये फॉरेन कॉन्स्पिरेसी हुई, खादी साजिश हुई। जो इस वक्त बेरोजगारी है पूरे मुल्क में वो खादी साजिश से हुई। $3 या $4 जब गैस थी स्पॉट मार्केट में आप नहीं खरीदी, आज $60 में पहुंच गई है। ये खाजी ये थी हमारे खिलाफ साजिश या अपने बैन अवी साजिश थी? मुझे आप बताएं, मुल्क के अंदर ये जो कर्जे ले लेकर मुल्क की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया, ये बैन अवी साजिश है। आप कतर के साथ जो हमने मुआहदा किया था ये गैस का, उस वक्त वो $13 पे $12 पे, उस वक्त इन्होंने जहाज नहीं मंगवाए और पाकिस्तान के अंदर बिजली हमने इलेक्शन के बाद एक हफ्ते के अंदर एक मुत्तफका मौक़िफ़ उस वक्त तैयार कर लिया था कि इलेक्शन नाजायज हुआ है, अवाम का मैंडेट पर डाका डाला गया है, हम इसके नताइज को तस्लीम नहीं करते। और उसके बाद फिर तहरीक का आगाज हुआ। मुख्तलिफ सियासी जमातें, हर जमात का अपना एक प्लेटफॉर्म, उसकी अपनी एक सोच। ये जमहूरियत का हुस्न है। जमहूरी दुनिया में किस हद तफावत चलता रहता है, कुछ तरजीहात में फर्क आ सकता है, लेकिन बुनियादी मौक़िफ़ अवाम के मैंडेट पर डाका डाला गया है और हम इस हुकूमत को तस्लीम नहीं करते। हमने कोई झोल नहीं दिखाई। मुल्क के अंदर 14 मिलियन मार्च, उसके बाद आजादी मार्च, आज पीपल्स पार्टी का मार्च, ये उस जद्दोजहद का एक तसलसल है जिससे कौम के अंदर एक बेदारी पैदा किया है और हम इस हुकूमत को तस्लीम नहीं करते। हमने कोई झोल नहीं दिखाई इस हवाले से। मुल्क के अंदर 14 मिलियन मार्च, उसके बाद आजादी मार्च, आज पीपल्स पार्टी का मार्च, ये उस जद्दोजहद का एक तसलसल है जिसने कौम के अंदर एक बेदारी पैदा की, एक शूर बेदार किया और इन सेलेक्टेड हुक्मरानों के असल चेहरे को बेनकाब किया है। हम आज सच्चे साबित हुए। हम अपने मौक़िफ़ के हवाले से कौम के सामने शर्मिंदा नहीं हैं। हमने जो कहा था, एक एक बात हकीकत बनकर हर आम आदमी के सामने मौजूद है इस वक्त, और हर शख्स ये समझ रहा है
کہ ملک انحطاط کی طرف گیا ہے. اب دو چیزیں ہیں. ملک کے اندر آپ کا عوام ہے, ملک سے باہر ایک بین الاقوامی برادری ہے. اگر آپ نے معیشت کو مضبوط کیا تو پھر عوام آپ پہ اعتماد کریں گے. لیکن اگر آپ نے ملک کی معیشت کو مضبوط کیا تو دنیا کے مفادات آپ سے وابستہ ہو جائیں گے. عالمی برادری آپ کو اپروچ کرے گی, آپ کے ساتھ کاروبار کرے گی, آپ کے ساتھ معاملات کریں گے. ہم نے ملک میں معیشت کی رہی سہی ساکھ بھی ختم کر دی, اور جب 2017-18 کا بجٹ پیش ہو رہا تھا تو سالانہ جی ڈی پی کا گروتھ ریٹ 5.5% بتایا گیا. اگلے سال کا ہدف 6.5% تک پارلیمنٹ میں بیان کیا گیا. لیکن اس حکومت نے آنے کے بعد ہمارے ملک کی سالانہ ترقی کا تخمینہ 0 سے بھی کم لے آئے. ملک کی معیشت کمزور ہو گئی. جب ملک کی معیشت کمزور ہو گئی تو پھر آپ کو کوئی ملک اپنا پیسہ دے کر ضائع کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اس حوالے سے ہم اپنے دعوے میں سچے ثابت ہوئے ہیں, اور آج بالاتفاق تمام سیاسی جماعتوں نے, اپوزیشن کی جماعتوں نے قومی اسمبلی کے سیکریٹریٹ میں عدم اعتماد کی تحریک پیش کر دی ہے, اور انشاءاللہ اب ان کے دن گنے جا چکے ہیں. ان کی بساط. جی سید واصف حیدر صاحب, اگر حکمران جماعت ناراض ارکان کو منانے میں کامیاب ہو گئی تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں اپنی پوزیشن؟ کیونکہ کل ترین گروپ کے ایک اہم رہنما نے کلیئر کٹ رات پروگرام میں کہا ہے کہ ہم عمران خان صاحب کے خلاف نہیں ہیں, ہمارا ایک ہی ایجنڈا ہے, اور وہ جو آپ کے وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں صرف ان کو ہٹانا ہمارا ایجنڈا ہے. تو اگر اس بات پر کوئی آپس میں ان کا سمجھوتا ہو جاتا ہے تو پھر آپ اپنی تحریک کو کہاں دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی, ہمارے جو صدر آصف علی زرداری صاحب نے کافی عرصہ پہلے اسمبلی میں یہ بات کی تھی کہ یہ حکومت خود گرے گی. تو مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ تو واٹس ایپ گروپ پی ٹی آئی نہیں بلکہ ایک واٹس ایپ گروپ بن گیا ہے, اس میں مزید گروپ میں گروپنگ ہو رہی ہے. اور میرے جو نالج میں ایک بات آئی ہے کہ ایک اور گروپ بھی بن گیا ہے, کچھ شینا صاحب ان کے کوئی ایم پی ہیں, انہوں نے بھی 8-10 ایم پی ایز اکٹھے کیے ہیں. تو یہ اب کھچڑی پک چکی ہے, تو یہ اب کچھ نہ کچھ ہوتا نظر آ رہا ہے, اور یہ انشاءاللہ ہو جائے گا. لیکن سوال تو ابھی بھی وہیں پر کھڑا ہے کہ اگر, کیونکہ کل ہم نے دیکھا کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کی جانب سے بھی یہ کہا گیا تھا کہ جس وقت تحریک عدم اعتماد پیش کی جائے گی تو آپ کو قومی اسمبلی میں کئی حیران کن چہرے نظر آئیں گے پاکستان تحریک انصاف کے. تو لگ یہی رہا ہے کہ شاید اپوزیشن کے پاس کوئی ارکان موجود ہیں. ظاہر ہے کہ 162 کے بعد ان کو 10 افراد مزید چاہیے, تو شاید آپ لوگوں کے پاس کچھ افراد موجود ہیں. کیا آپ اس حوالے سے کچھ بتانا چاہیں گے کہ وہ کون لوگ ہو سکتے ہیں؟ وقت آنے پہ یہ انشاءاللہ وقت آنے پہ یہ چہرے ظاہر ہوں گے نا. ٹھیک ہے, چلیں ٹھیک. انشاءاللہ یہ میں اس بارے میں چاہوں گا کہ آپ مجھے یہ ریکارڈنگ محفوظ رکھیں, اور یہ نا 27 مارچ کو آپ اس کو دوبارہ چلائیے گا. عمران خان صاحب کے پاس ایک ٹائم تھا کہ ریزائن کر کے چلے جاتے, بلاول کراچی سے چلے تو انہیں کہہ رہے تھے, باقی بھی انہیں لیڈر کہہ رہے تھے, انہیں نہیں مانی کسی کی بات. ٹھیک ہے, وہ پرائم منسٹر ہے, وہ نہیں کرنا چاہتے, ان کی مرضی ہے. لیکن اب انہیں ایک مارچ میں ووٹ نہیں لینا, اب انہیں نو کانفیڈنس کو فیس کرنا ہے. جس وقت نو کانفیڈنس کو یہ فیس کریں گے, اگر اس سے پہلے ریزائن نہیں دے کے جائیں گے, تو میری یہ بات یاد رکھنا, اس کو ریکارڈ رکھنا. اور یہ 27 مارچ کی ڈیٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں, کچھ لوگ تحریک عدم اعتماد کی حمایت میں ہوں گے, کچھ مخالفت میں ہوں گے. جو حمایت والے ہوں گے وہ کم از کم 202 ہوں گے, زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. اور جو مخالفت میں جائیں گے وہ 50 سے 52 ہوں گے. اب میری بات یاد رکھیے گا, اگر اتنی بڑی تعداد اپوزیشن کے پاس کنفرم نہ ہوتی, اگر 202 آدمی کنفرم ان کے ساتھ نہ کرتے تو کبھی بھی وہ پرائم منسٹر کے خلاف یہ نہ لے کے آتے, پہلے اسپیکر کے خلاف لا کے اپنے آپ کو آزماتے. ان کو جانا نا ٹھہر گیا, ٹھیک ہو گیا. ایڈوکیٹ چودھری, ٹھیک ہے کرنل صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا. ایڈوکیٹ چودھری ابرار حسین صاحب, آپ لائن پر موجود ہیں؟
जी। अच्छा सर, काइंडली थोड़ा सा प्रोसीजर के हवाले से हमें आगाह करते चलें कि अब जिस तरीके से रिक्विजिशन जमा करवाई है तो आगे प्रोसीजर क्या होगा, कितने दिनों के अंदर लाजमी तौर पर असम्बली का इजलास बुलवाना है और उसके बाद कितने दिन के अंदर इस पर आगे मजीद जो कार्रवाई चलनी है, तो आइनी और कानूनी पहलू से हमें ज़रा आगाह करते चलें। रिक्विजिशन जो होती है, इसका जब स्पीकर असम्बली को जमा करवाई जाती है वो एक्सरसाइज सारी स्पीकर की होती है और उनके बिहाफ पे सेक्रेटरी असम्बली जो है, जो बिजनेस ऑफ द हाउस चलाते हैं, वो ये कार्रवाई फॉरवर्ड करते हैं। उसके लिए टाइम फ्रेम वो ही देते हैं पहले नोटिस में, और अरकान असम्बली को फर्दन ये इतला दी जाती है कि फला रोज ये मोशन आई है, ये बिल आया है, जो भी असम्बली में पेश होना होता है। ये एक रूटीन वर्क है, लेकिन चूंकि ये फैसला सियासी होता है इसलिए ज्यादा हाईलाइट हो जाता है, इसकी एक्सपायरी डेट नहीं दी होती। और दूसरी बात है कि इसमें बाज़ औक़ात ऐसे भी होता है, ये एजेंडा जो होता है या जो रिक्विजिशन दी जाती है वो अमेंड हो जाती है हालात वाक़यात के तहत। मियां नवाज शरीफ साहब के दौर में भी एक बार हुआ था, शायद एक दफा मैंने पढ़ा था कि मोहतरमा के दौर में भी पेश करते करते दो अरकान असम्बली ने वहां पे जिनके दस्तखत थे उन्होंने डिसओन कर दिया कि जी हम नहीं पेश करना चाहते। तो इस तरह के हालात वाक़यात चलते रहते हैं। मेरा ख्याल है अभी तक ये मामला टेक्निकल से, कानूनी से ज्यादा सियासी बना हुआ है। तो जैसे आपने शुरू में इंट्रोडक्शन में फरमाया कि एक भौचाल सा आया हुआ है या सियासी हलचल है, अभी तक ना किसी के पास वो तादाद जाहिर कर रहे हैं और ना ही कोई जो नंबर गेम है वो ओपन हो रही है। सियासी मशवरे, अवामी मार्च या तबसरा निगारी जो है वो सियासी माहौल को गर्म किए हुए है। अभी तक मेरी नजर में तो यहाँ तक ही बात ठहरी हुई है। चलें, अच्छा ये भी बताइएगा ना कि जिस वक्त इजलास हो जाता है तो उसके बाद फर्दर कार्रवाई किस तरीके से होगी, क्या, क्योंकि हम जितना आइन को या कानून को थोड़ा बहुत समझते हैं, हमें तो यही लगता है कि जिस वक्त अदम एतमाद की तहरीक पेश की जाती है तो उस वक्त जो तहरीक पेश करता है नंबर गेम उनके ज़िम्मे होती है कि मेम्बरान उन्होंने 172 पूरे करने हैं, उसमें वज़ीर आज़म साहब या उनके जो हमायती अरकान हैं उनको असम्बली इजलास में नहीं आना होता। क्या इसी तरह है या इसमें कोई और भी रूल मौजूद है? नहीं, ऐसे नहीं होता। ऐवान का इजलास होता है और वहाँ पे स्पीकर असम्बली जो है वो उसको बिजनेस ऑफ द असेंबली को पढ़ के सुनाते हैं कि उस आइटम का ये एजेंडा है कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के हक में कितने वोट हैं। वो दोनों तरीकों से हो जाता है, खुफिया भी और शो ऑफ हैंड से भी, और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मुखालफत में कितने हैं। ये सिंपल उसमें फार्मूला होता है और ये जरूरी, ये किसी ने फेच करके नहीं लाने होते, ना किसी के ऊपर ऑब्लिगेशन होता है। सिर्फ असेंबली में जो रिक्विजिशन है वो पेश होनी होती है। ये रूटीन मैटर है इस स्वाय कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के। बाकी तमाम जो बिजनेस ऑफ द असेंबली है वो एक ही तरीके से चलता है कि स्पीकर असेंबली ऐवान से राय लेते हैं, अक्सरियत अगर उसके हक में आ जाए तो वो फैसला ऐवान का हो जाता है, अगर उसमें मुखालफत ज्यादा हो तो वो टर्न डाउन हो जाता है ऐवान से। ये सिंपल तरीका होता है। चलें, ठीक हो गया। नाजरीन, जहाँ पर वक्त बचाता है एक मुख्तसर सी ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा।